अस्सलाम वालेकुम मेरे सभी लिसनर्स। आज मैं फिर से हाजिर हूँ अपने चैनल उर्दू नावल ज़लाउट पर रिफ़त सिराज के नावल दिल दिया दहलीज़ के साथ, और ये इसकी 35वीं एपिसोड है। नावल शुरू करने से पहले मेरी आप सभी लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ साथ लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा। दरवाज़े पर हल्की सी दस्तक हुई और दरवाज़ा फ़ौरन ही खुल गया। यावर अली ख़ान ने चौंक कर किताब से सर उठाया था। हैरत मज़ीद बढ़ गई। सामने अम्मा जी थी। वो एकदम संभल गए। आप अम्मा जी, खैरियत? मुझे बुलवा लिया होता, आपने क्यों ज़हमत की? सुना है मर्द की शादी होती है तो बीवी के पीछे सब कुछ भूल भाल जाता है, मगर जिसको बीवी ध्यान न पड़ती हो वो माँ बाप का ध्यान कहाँ करता होगा। आग लगे ऐसी पढ़ाई को, तुम इतने दूर महसूस होते हो कि लंदन गया हुआ तैमूर करीब लगता है। वो फ़िक्रमंद और शिकायती लहजे में बोलती हुई उनके करीब ही बेड पर बैठ गई। बहुत नाराज़ लग रही हैं। वो ज़बरदस्ती मुस्कुराए और माँ को बहुत मोहब्बत से देखा था। नाराज़ ना हो तो फिर क्या करूँ? कितनी गलत बात की है तुमने छोटी दुल्हन के साथ। उसने रो रो कर बुरा हाल कर लिया है, न खाती है न पीती है। सबके सामने उसने अपनी बहुत बेइज्जती महसूस की है। तुम्हें इस तरह नहीं करना चाहिए था। इनकार के और भी बहुत से तरीके होते हैं। मुझे तुमसे ऐसी बेतुकी हरकत की उम्मीद नहीं थी। वो मेरी पसंद है। बड़े अरमानों से उसे ब्याह कर लाई थी, और सच्ची बात, मुझे अपनी पसंद पर कभी पछतावा नहीं हुआ। इतनी अंग्रेज़ी पढ़ी हुई है मगर हवेली के उसूलों पर चलती है। कितने नौकर है घर में, मगर मेरे काम अपने हाथ से करने की कोशिश करती है। अपने हाथ तो मेरी कंघी चोटी करती है। पता नहीं क्या क्या ताकत की चीज़ें बनाकर मुझे खिलाती है। बेटे, अब घर में उसकी जड़ें मजबूत हो चुकी है। हमारे पोते की माँ है। पहले से ज़्यादा उसका रिश्ता गहरा हो चुका है हमसे। मत परेशान क्या करो उसे, मुझे तकलीफ़ होती है। वो बहुत संजीदा थी। जी अम्मा जी, अब तो सब कुछ उसका इसी घर से वाबस्ता है। घर आबाद हो जाए तो ख़ास बात नहीं है, दिल आबाद हो जाए तो ज़िंदगी मुकम्मल हो जाती है। इंसान क़यामत तक के लिए पुरसुकून हो जाता है। बाज़ औक़ात दिल का मामला इतना गहरा होता है कि इंसान की खुशी, गम, जन्नत, दोज़ख, दुनिया, आखिरत सब इस दिल से मशरूत हो जाती है। फिर इंसान किसी नफ़ा नुकसान की परत नहीं करता। पता नहीं क्या ज़मीन आसमान की जोड़ रहे हो। बात क्या हो रही है, कहाँ मिला रहे हो? अल्लाह का शुक्र है उसका दिल तुमसे आबाद है। एक उम्र शहर में गुजारने के बाद वो यहाँ हम में रह रही है, इस तरह जैसे हमेशा ऐसे ही माहौल में रही हो। उसे क्या फ़र्क पड़ता है अम्मा जी? हवेली में भी पढ़ा लिखा माहौल है। खेतों में हल चलाने तो नहीं जा रही ना? वो कदरे झुल्लाए जैसे वो मौजू पर बात करना नहीं चाह रहे। तुम्हें कोई शिकायत हो गई है उससे? अम्मा जी ने गहरी नज़रों से उनका चेहरा देखा। ऐसी कोई बात नहीं है, मैं दरअसल बहुत मसरूफ़ हूँ। मेरे एग्ज़ाम्स होने वाले हैं। उन्होंने निगाहें चुराई। नहीं, अगर कोई बात है तो मुझे बताओ। वो शायद गहरे वजदान की तहत बात कर रही थी। अम्मा जी कोई बात नहीं, आप फ़िक्रमंद ना हो। फ़िक्रमंद कैसे ना हो? मेरी बहू परेशान है, रो रही है। हद करते हो तुम। वो नाराज़गी से गोया हुई। उठो, चलो मेरे साथ। उसे अपने साथ यहाँ लेकर आओ। वो उठ खड़ी हुई। चलो, आप उसे ले आएँ, फिर मैं संभाल लूँगा। वो जुज़बुज़ हो रहे थे। नहीं, तुम मेरे साथ चलो। उठो, शाबाश। ये कोई नाक की बात नहीं है। ऐसा करने से घर मजबूत होता है, खुशी मिलती है। आओ। अम्मा जी के अंदाज़ में कतन हुक्म था। वो नाचार बेड से उतर आए। अम्मा जी चल पड़ी और वो उनके पीछे हो लिए। उनका ख्याल था अम्मा जी हॉल की तरफ जाएंगी, मगर वो अपने कमरे की तरफ बढ़ रही थी। वाकई बहुत ज़हीन और नाज़नीन बेगम। वो दिल ही दिल में गोया हुए अम्मा जी के पीछे वो कमरे में दाखिल हुए, मगर फिर ढेर गुबार में गिर गए। नाज़नीन अम्मा जी के बिस्तर पर नीम दराज थे और तैमूर अली ख़ान कुर्सी पर उनके करीब झुके हुए आहिस्ता आहिस्ता कुछ कह रहे थे, जबकि नाज़नीन की आंखें रो रो कर मतवर्रम हो रही थी। क्या हुआ, तबीयत ख़राब है? वो अक्सर अनजान बनकर पूछने लगे। आवाज़ बिल्कुल सपाट थी। नाज़नीन खामोश रही। यहाँ अम्मा जी के कमरे में क्यों लेटी हो? अपने बेडरूम में चलो। वो फिर उसी सर्दो सपाट अंदाज में गोया हुए। नाज़नीन फिर खामोश रही। हाँ बेटी, जाओ अपने कमरे में आराम करो। मेरे कमरे में तो सबका आना जाना लगा रहता है। अम्मा जी बहुत मोहब्बत से उसके सर पर हाथ फेरते हुए कह रही थी। अम्मा जी, मैं यहीं ठीक हूँ। उसने मुँह दूसरी तरफ मोड़ते हुए नाराज़गी से कहा। ज़िद कर रही हैं? यहाँ आपको आराम नहीं मिलेगा। हर दूसरे मिनट तो यहाँ कोई नौकर हिदायत लेने आ जाता है, और फिर यावर भाई आपको लेने आए हैं। तैमूर अली ख़ान के लहजे में शरारत थी। ये मेरी वजह से डिस्टर्ब होंगे। यूँ भी इन्हें काम बड़े होते हैं। वो सबका अंदाज में गोया हुई।
प्लीज़ झगड़ा नहीं, आप इस तरह की सूरत हाल ज़्यादा देर अफोर्ड नहीं कर सकेंगे, तैमूर अली खान मुस्कुराहट छुपाकर कह रहे थे। नाज़नीन बेदिली से उठ बैठी। ठीक है, फिर आप भी चले हमारे साथ बेडरूम में। उसने दुपट्टा संभाला। डर लग रहा है यावर भाई, डांटिएगा नहीं, वो फिर शरारत से गोया हुए। जी नहीं, मेरा दिल घबरा रहा है, आपसे बातें कर लेंगे। उसके अंदाज में अभी भी खफगी का तासिर था। हाँ चलो तैमूर, यूँ भी इनकी सबसे ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग तुम ही से है, यावर अली खान ने भी खुश्क अंदाज में कहा। तो इसमें शक भी क्या है, नाज़नीन ने मुंह बनाकर कहा। अगर किसी के साथ अंडरस्टैंडिंग ना भी हो तो पैदा करने की कोशिश तो की जा सकती है। तैमूर अली खान उस वक्त मुकम्मल शरारत के मूड में थे, ज़ुमाइनी बात कह रहे थे। हमसे नहीं होती इस तरह की मेहनत, नाज़नीन ने तल्खी से कहा और बेड से उतर आई। यावर अली खान उसके कदम बढ़ाने से पहले बाहर निकल गए थे। बात बढ़ाने का क्या फ़ायदा दुल्हन, जब वो चलकर तुम्हारे पास आ ही गया था, अम्मा जी ने समझाने के अंदाज में कहा। अम्मा जी ठीक कह रही हैं भाभी, यावर भाई एक्चुअली बहुत सीरियस है, आप ना इतना सीरियस हुआ करें, खामखा की प्रॉब्लम क्रिएट होती है। उन्होंने भी माँ की हाँ में हाँ मिलाई। बहुत रूड और मूडी है यावर, अगर आप जैसे काइंड और सॉफ्ट नेचर लोग हवेली में ना होते तो मैं बहुत परेशान हो जाती। वो नाराज़गी से कहकर चल पड़ी। क्या बोली दुल्हन, अम्मा जी ने उलझकर तैमूर से पूछा। आपकी तारीफ़ कर रही थी, तैमूर अली खान मुस्कुरा रहे थे। वो तो लोग कह रही थी, उनकी फ़िक्रमंदी बढ़ रही थी। तो यहाँ लोगों की सरदार तो आप ही हैं ना, तैमूर अली खान ने वजाहत की। मुझे नहीं चाहिए सरदारी, मेरे बच्चे खुश रहे और क्या चाहिए मुझे। जाओ, तुम्हें बुला गई है, उसका मूड ठीक नहीं है, कहीं यावर से ना उलझ पड़े, खामखा बात बढ़ेगी। अम्मा जी ने तैमूर अली खान को इस तरह कहा कि वो उठने में मज़ीद देर न करे। कुछ नहीं होता अम्मा जी, भाभी इतनी अच्छी हैं कि यावर भाई उनसे ज़्यादा देर नाराज़ रह ही नहीं सकते। आप परेशान ना हो, बहरहाल चला जाता हूँ। वो उठ खड़े हुए। कोई साया खिड़की से फ़ौरन हटा था, जिसका गुमान तक माँ बेटे को ना हो सका था। अम्मा जी, पिटवारन से कहिए 1 महीना ठहर जाए, अभी मेरा दिल ठिकाने पर नहीं है, दिमाग परेशान रहता है। मोहतरबा कारपेट पर आलती पालती मारे बैठी थी और बारी को चम्मच से कोई दलिया वगैरह खिला रही थी। अम्मा जी ने खुशगवार हैरत से उसकी सिम देखा। तेरा दिल ही तो ठिकाने लगाना चाह रहे हैं, बेठिकाना जो हो गया है, खाले ने हंस कर कहा। वो जैसे खुद को बहुत हल्का फुल्का महसूस करने लगी थी। तो वो तो ठहर जाएगी, वो तो हमें ही जल्दी है, अम्मा जी ने बहुत मसरूर अंदाज में कहा। आपको क्यों जल्दी है, उसने कदरे खुश्क लहजे में पूछा। हमें तो रंगीन कपड़ों में हंसती खेलती अच्छी लगती है, इन काले कपड़ों में तो बहुत बेरौनक हो गई है। उनके अंदाज में हद दर्जा हलावत व अपनायत थी। अम्मा जी, बाज़ औक़ात रंग तो दूसरों ही के लिए होते हैं, किसी को क्या पता चले कि मातम तो रंगों में भी होता है। इंसान को अपने देखने का इतना एतबार भी नहीं होना चाहिए, गैब का हाल अल्लाह जानता है। यूँ ही तो नहीं कह दिया किसी ने, उसने यासियत से कहा। ठीक है, मगर अपने आसपास मौजूद बंदों को खुशी देने से भी इंसान को सच्ची खुशी मिलती है। ऐसी ही खुशी के पाँव भी होते हैं, जम कर खड़ी हो जाती है। तेरी उम्र कम है, अभी तुझे ज़िंदगी की पूरी समझ नहीं आई। अम्मा जी ने बहुत संजीदगी मगर मखसूस नरमी से कहा। हमेशा ऐसा नहीं होता, ये तो अल्लाह वालों की बातें हैं, आप कर सकती हैं, खाला कर सकती हैं, उसने कदरे तल्खी से कहा था। चल छोड़ इस बहस को, महीना छोड़, 2 महीने का कह दूंगी पटवारन से। तो इतने में अपना दिल संभाल, खुद को संभाल, ये भी बहुत है, तू हाँ पर तो आई। अम्मा जी ने बात समेटने की कोशिश की। उनके हिसाब से जो उस पर होकर गुजरी थी बहुत कठिन थी, उसे रियायत मिलना चाहिए कि दुख बड़ा है, उम्र कम है। अम्मा जी, अब आप छोटे खान की शादी भी जल्दी करने की कोशिश कीजिए, ऐसा ना हो कि किसी मेम पर उनका दिल आ जाए। मुहतरबा ने नैपकिन से बारी का मुँह साफ़ किया। मैं तो आज कर दूँ, मगर तेरा खान अभी राज़ी नहीं है। बहनों ने बहुत घेरा मगर वो नहीं सुन रहा था। क्या कहते हैं, वो बज़ाहिर लापरवाही से पूछ रही थी। कहना क्या है कि अभी पढ़ रहा हूँ, वो बेदिली से बोली। तो क्या हुआ, शादी के बाद भी तो पढ़ सकते हैं। उन्होंने कौन सा घर चलाने के लिए नौकरी करना है, क्यों खाला? लो भला, हम कौन होते हैं इन्हें मशवरे देने वाले, वो हमारे मालिक है, जो चाहे करे, अल्लाह रखे उनके माँ बाप हैं, उनका भला सोचने वाले। इतनी बातें ना किया कर, खान को पसंद नहीं। खाला ने झाड़ पिलाई। आपको पता है खान को क्या पसंद है? उसने मायनी खेज़ मुस्कुराहट के साथ सवाल किया। हमें जानने की ज़रूरत भी नहीं,
وہ مناسب سمجھیں گے تو خود بتا دیں گے۔ انسان کو اپنی حیثیت کے ساتھ بات کرنی چاہیے۔ امیری غریبی سے انسان کی عزت نہیں ہوتی۔ انسان اپنا مقام پہچان کر بات کرے تو سب جگہ اس کی عزت ہوتی ہے، بھلے امیر ہو کہ غریب۔ خالہ نے ناصحانہ انداز اختیار کیا۔ انہیں کچھ اچھا نہیں لگ رہا تھا کہ وہ خان کی شادی کے موضوع پر اماں جی سے بات چیت کرے۔ کیوں ٹوک رہی ہے؟ سیدھی بچی ہے، اسے اپنے خان کی شادی کا ارمان ہے، اس میں بھلا کیا برائی ہے؟ اماں جی نے اس کا دل رکھا۔ کیا کریں، اس نے تو اپنی ماں ہی کا دل توڑ دیا۔ مجھے تیمور سے یہ امید نہیں تھی۔ تو نے تو دیکھی ہے سولانے، شیخ رفیع کی لڑکی؟ میں تو خیالوں میں اس حویلی میں چلتا پھرتا بھی دیکھ چکی۔ اماں جی کا لہجہ ایک دم بڑا مغموم ہو گیا۔ ہاں اماں جی، جو ماں کا دل توڑ دے وہ کس کا دل رکھے گا؟ وہ باری کو گود میں بھر کر کھڑی ہو گئی۔ یہ کیا تو اسے گود میں لیے پھرتی ہے؟ ماشاء اللہ بھاگنے کھیلنے والا بچہ ہے، بڑا ہو رہا ہے۔ خالہ نے ٹوکا۔ بس مجھے اچھا لگتا ہے، سارے یقین کھو چکے ہیں، اسے ساتھ لگا کر کچھ زندگی کا یقین سا ہونے لگتا ہے۔ محترمہ نے باری کا رخسار آہستگی سے چوما۔ دیکھیں اماں جی، اتنی بڑی بڑی باتیں کرنا اسے کہاں سے آ گئی؟ خالہ نے بڑی حیرت سے پہلے اسے پھر اماں جی کو دیکھا۔ وقت سب کچھ سکھا دیتا ہے سولہ نے، اماں جی نے گہری سوچ کے دوران جواب دیا۔ جا اسے بڑے خان کے پاس چھوڑ دے اور تو باورچی خانے میں ماما کا ہاتھ بٹا دے۔ دوپہر کے کھانے پر بڑے خان نے کچھ لوگوں کو بلایا ہے۔ رہنے دے سولہ نے، اسے کام کو نہ کہا کر۔ تیمور منع کرتا ہے، کہتا ہے اب یہ ہماری ملازمہ نہیں ہے، دوست کی بیوہ ہے، اس کے بیٹے کی ماں ہے، اپنا گھر سمجھ کر اپنی خوشی سے کچھ کر لے، وہ دوسری بات ہے۔ اماں جی نے خالہ کو ٹوک دیا۔ بغیر مانگے کی مہربانیاں بارش کی طرح برستی ہیں، مگر جب دل کسی چوراہے پر کھڑا کسی ایسی مہربانی کا انتظار کر رہا ہو جو دعائے نیم شبی کا عطر ٹھہری ہو، تو بن مانگے مہربانیاں اسی چوراہے پر غبار بن کر اڑتی ہیں۔ اس کے سینے سے سانس یوں خارج ہوئی جیسے دیر بعد راستہ ملا ہو، پھر ایک دم باہر نکل گئی۔ محترمہ، وہ بڑے انہماک سے دوپٹے میں قریشیہ کی بیل بنا رہی تھی۔ یاور علی خان کی آواز پر تقریباً اچھل پڑی اور ایک دم کھڑی ہو گئی۔ جی خان، اس نے آنچل سر پر ڈال کر مؤدبانہ جواب دیا۔ کام کر رہی ہو؟ وہ ایک کرسی پر اطمینان سے بیٹھ گئے۔ جی بس ایسے ہی، وہ انگلیاں مروڑنے لگی۔ باری کہاں ہے؟ انہوں نے سرسری انداز میں پوچھا، جیسے خاص بات سے پہلے پیش بندی کی جاتی ہے۔ وہ جی بڑے خان کے پاس ہے، زیادہ انہی کے پاس رہتا ہے، بہت پیار کرتے ہیں خان اس سے۔ اس نے قدرے الجھ کر خان کی جانب کھوجتی ہوئی نظروں سے دیکھا۔ وہ پٹوارن والا کیس نپٹ گیا؟ اس نے بڑی حیرت سے یاور علی خان کی سمت دیکھا۔ اپنے کام سے کام رکھنے والے یاور علی خان اس کے ذاتی معاملات میں اتنی دلچسپی لے رہے تھے کہ خود چل کر آئے تھے۔ نمٹ ہی گیا خان، وہ بیزاری سے گویا ہوئی۔ اچھی بات ہے، اچھا ہے تم جلد سے جلد پھر سے شادی شدہ ہو جاؤ، تمہاری ماں سے تو ہر وقت کا خطرہ ہی ہے۔ وہ خاموش رہی۔ اور کوئی بات تو نہیں ہوئی تمہارے سامنے؟ وہ ہچکچاتے ہوئے پوچھ رہے تھے۔ کیسی بات خان؟ وہ نئے سرے سے حیران ہوئی۔ کس قدر بیوقوف لڑکی ہو، ہماری زندگی میں آگ لگا کر کتنی معصومیت سے پوچھ رہی ہو کیسی بات؟ ایک بات بتا دیتے ہیں تمہیں، اگر تمہاری اطلاع غلط ثابت ہوئی تو پھر شہر جانے والے چوک پر تمہارے کوڑے لگوائے جا سکتے ہیں۔ ان کا انداز برہم تھا اور شکستہ بھی۔ خان، بھلا مجھے ایسی بات کرنے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ کیا مجھے اندازہ نہیں ہے کہ میں کیا کہہ رہی ہوں؟ پھر آپ نے میرے ساتھ کیا برائی کی ہے؟ اگر میں جھوٹ بولتی تو آپ سے یہ کیوں کہتی کہ مجھے چھوٹے خان کے سامنے بلوا کر پوچھ لیں؟ میں تو شاید اس طرح سوچتی بھی نہ۔ وہ تو علی نے بھی اس طرح کے شک کا اظہار کیا تھا۔ علی نے؟ یاور علی خان کی دنیا میں پھر زور سے زلزلے کا جھٹکا لگا۔ علی؟ کیا کہا تھا علی نے؟ ان کی آواز میں بلا کی شکستگی تھی۔ وہ میں حویلی میں آئی ہوئی تھی نا، تب چھوٹے خان لندن میں تھے۔ ایک رات چھوٹی دلہن میرے پاس آئی اور کہنے لگی، یاور جاگ رہے، میں اپنے کمرے میں ہوں، لندن سے تیمور کا فون آنے والا ہے، تم روپا دیوی کو باری کے پاس چھوڑ کر ہال میں بیٹھ جاؤ، جیسے ہی تیمور خان کا فون آئے مجھے بلا لینا، مگر کچھ بولنا نہیں، اور نہ حویلی میں کسی کو بتانا کہ تیمور خان کا فون لندن سے آیا ہے۔ میں تیمور خان کے فون کا انتظار کر رہی تھی کہ اتنے میں علی کا فون آ گیا۔ میں سمجھی چھوٹے خان ہے، میں نے جی خان بول دیا۔ علی شک میں پڑ گئے کہ اتنی رات کو میں کس خان کے فون کا انتظار کر رہی تھی۔ جب میں واپس گئی تو وہ چپ تھے، تب میں نے ساری بات ان کو بتا دی۔ انہوں نے مجھ سے کئی سوال کیے، پھر کہنے لگے،
ہاں، تیمور ناظرین کا بہت ذکر کرتا ہے، مجھے لگتا ہے اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اب تو شاید وہ زندگی بھر شادی نہ کرے۔ وہ ایک تواتر سے بولتی جا رہی تھی اور یاور علی خان کے پاؤں کے نیچے سے زمین کا تختہ دھیرے دھیرے سرک رہا تھا اور ان کی آواز کسی پاتال سے ابھر رہی تھی۔ اور کچھ نہیں خان، جو کچھ تھا وہ میں پہلے بتا چکی ہوں، وہ آرام سے بولی تھی۔ مگر جانے کیوں دل نہیں مانتا، وہ خود کلامی کے انداز میں کہہ رہے تھے۔ جلدی مان جائے گا، آپ ساتھ عزت کے اپنی جان چھڑا لیں خان، پھر دیکھیں تیمور خان کیا کرتے ہیں، آپ دیکھ لیجیے گا وہ حویلی چھوڑ دیں گے چھوٹی دلہن کی خاطر۔ آپ نے دیکھا نہیں، وہ 1 سے لاکھ تک شادی پر راضی نہیں ہے۔ اماں جی کہتی ہیں شیخ رفیع کی لڑکی بہت خوبصورت ہے، بہت پڑھی لکھی ہے، پھر بھی چھوٹے خان راضی نہیں۔ بس خاموش ہو جاؤ محترمہ، سر پھٹ جائے گا میرا۔ واقعی ان کا سر گھوم رہا تھا۔ خان، یہاں میں ایک بے حیثیت لڑکی ہوں، اپنی اوقات پہچانتی ہوں، پھر بھی آپ سے یہی کہوں گی کہ آپ پہلی فرصت میں بات صاف کر لیں۔ اگر آپ دونوں سے اکیلے بات کریں گے تو وہ کبھی نہیں مانیں گے۔ آپ ایسا کیجیے گا بھی نہیں، بلکہ آپ جب بھی بات کریں مجھے بلوا لیں۔ میں نے ہی بات شروع کی ہے، پھر آپ کیوں برے بنے؟ یاور علی خان نے بغور اس کی شکل دیکھی۔ اتنی جرأت، ایسی ہمت کہاں سے آئی اس میں؟ بھلا اس سارے قصے میں اس کا اپنا کیا فائدہ؟ تم اتنا بڑا خطرہ مول کیوں لے رہی ہو؟ تمہیں شوٹ بھی کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے اپنی دانست میں اہم نکتے کی طرف اس کی توجہ مبذول کرائی۔ بھلے سے، یوں بھی یہ زندگی بھی کوئی زندگی ہے، وہ بیزاری اور بے خوفی سے گویا ہوئی۔ وہ زانوں پر ہاتھ کا دباؤ ڈال کر اٹھ کھڑے ہوئے۔ اور کیا کہنا چاہتی ہو؟ وہ ریزہ ہو رہے تھے بے وقت لڑکی کے سامنے، اب وہ تھے ہی کیا؟ کہنے کو تو بہت کچھ ہے خان، مگر کہنے کی ہمت نہیں ہے۔ وہ خود فراموشی کے عمل میں تھی، ورنہ بے دم سے ضمیر میں کسی رکی ہوئی رمق کے تحت تھوڑا بہت کچھ تو ہوتا۔ یاور علی خان تھکے قدموں سے باہر نکل گئے۔ وہ بے حس سے انداز میں دوبارہ بیل بنانے لگی۔ بھائی، وہ کیا نام ہے تمہارا؟ ہاں متربہ، دیکھو لندن سے فون آنے والا ہے، کوئی فون پر بات کرے تو زیادہ دیر فون بزی نہ رکھنا، بہت مشکل ہو جاتی ہے۔ یاور علی خان کے جاتے ہی تیمور علی خان بڑی عجلت میں اندر داخل ہوئے۔ تم بیٹھی ہو نا یہاں پر؟ وہ جاتے جاتے پلٹے۔ جی۔ وہ نگاہ اٹھائے بغیر گویا ہوئی۔ اوکے، فون پر کوئی خاتون ہوگی، وہ مجھے بلائیں گی، سمجھ رہی ہو نا؟ وہ پھر اسی عجلت بھرے انداز میں گویا ہوئے۔ جی۔ تیمور علی خان تیزی سے باہر نکل گئے۔ خاتون؟ جانتی نہیں ہوں، کون خاتون ہوگی؟ کاش تم سے پوچھ سکوں تیمور علی خان، کیسی لگی ہے دل پر؟ کیوں پھر رہے ہو مارے سارے سکھ چین لندن میں گروی رکھ کر آئے ہو؟ قرض بہت ہے، اتارے نہیں اتر رہا۔ دل تو سب کا ایک جیسا ہوتا ہے تیمور علی خان، تمہارے بھی دل پر نہ لگائی تو نام نہیں۔ اس کی رگ رگ میں آنکھ دہکنے لگی تھی۔ تم کچھ نہیں کر سکتے، مگر کسی کو اس کے حال پر تو چھوڑ سکتے ہو۔ وہ سر جھکائے بیل بناتی رہی، سوچتی رہی، جانے کتنا وقت گزر گیا اسے احساس تک نہ ہوا۔ فون کی بیل ہوئی تو چونک پڑی اور بڑی تیزی سے فون کی طرف بڑھی۔ دوسری طرف کسی مرد کی آواز تھی۔ آصف حسین خان اسپیکنگ، تیمور ہیں؟ لندن سے کال ہے، بلاتی ہوں۔ اس نے ریسیور رکھ دیا۔ یہ تو کوئی آدمی ہے، خان تو کہہ رہے تھے کسی عورت کا فون ہوگا۔ وہ لچتی ہوئی تیمور علی خان کو بلانے چل پڑی۔ وہ بھی شاید انتظار کے خوف سے بیزار ہو کر خود ہی آ رہے تھے، راہداری میں ہی مل گئے۔ فون آ گیا ہے خان، وہ سپاٹ لہجے میں بولی، مگر کسی آدمی کا ہے۔ آصف ہوگا، وہ جیسے خود سے کہہ رہے تھے۔ رفتار ایک دم تیز ہو گئی تھی، وہ بھی پیچھے چلی آئی۔ تیمور علی خان نے بڑی عجلت میں ریسیور اٹھایا تھا۔ ہیلو، بول رہا ہوں۔ بات کرواؤ۔ تھینکس۔ پھر وہ اس کے جانب پلٹے۔ وہ کیا ہے کہ تم باہر جاؤ؟ کوئی بات نہیں خان، مجھے پتہ ہے آپ اپنی انگریزی بیوی سے بات کر رہے ہیں، فکر نہ کریں، مجھے انگریزی نہیں آتی۔ وہ تمسخرانہ انداز میں مسکرا کر بڑی بے نیازی اور ڈٹھائی سے کارپیٹ پر بیٹھ کے اس نے تیمور علی خان کے تاثرات دیکھنے کی بھی کوشش نہیں کی اور نئے سرے سے بیل بنانے لگی۔ تیمور علی خان بہت آہستہ آواز میں بات کر رہے تھے اور دوسری طرف شاید بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، اس لیے خان کو بات دہرانا پڑ رہی تھی۔ 3-4 منٹ بعد انہوں نے ریسیور رکھ دیا۔ کیا کہہ رہی تھی تم؟ اسے پوچھتے ان کی غضبناک آواز سنائی دی۔ کب؟ وہ چندرا کر پوچھ رہی تھی۔ ابھی کچھ فرما رہی تھی آپ؟ وہ چبا کر کہہ رہے تھے، گویا یوں کہہ رہے ہوں، کیا بک رہی تھی آپ؟ ہم کیا فرما سکتے ہیں خان، ہم تو نوکر ہیں آپ کے، بھلا ہماری کیا مجال؟ بھلا کا بے خوف انداز تھا۔ آپ بے فکر رہیں، کسی سے نہیں کہوں گی۔ وہ مسکرا رہی تھی۔
इस तरह की बकवास करने की तुम्हें हिम्मत कैसे हुई? वो बेहद बरहम हो रहे थे। सच भी कभी छुपा है खान? बेचारी अम्मा जी को इतना ना आजमाएं। अगर आप उन्हें बता दें तो कुछ भी नहीं होगा। थोड़ा सा परेशान होकर रो लेंगी, फिर उन्हें सब्र आ जाएगा। वो बेहद पुरसुकून थी। किसने दी है तुम्हें ये गलत खबर? लगता था गुस्से से उनकी शरीयानें फट जाएंगी। हम भला इस काबिल कहाँ हैं कि कोई हमें खबर दे? उसने धागा उंगली में लपेटते हुए बहुत सुकून से जवाब दिया। हमारा सब्र मत आजमाओ। क्यों अपना ठिकाना खोलने पर तुल गई हो? वो बमुश्किल खुद पर काबू पा रहे थे। मुझे पता है आपको हैरत है कि मुझे इतनी अहम खबर कैसे मिल गई। छोटी दुल्हन आपकी राजदार हैं, मगर जब वो अपने मियाँ से बात छुपा सकती हैं तो मुझे क्यों बताएंगी? मैं भला उनकी क्या लगती हूँ? आप उन पर शक कीजिएगा भी नहीं। फिर वो ज़ब्त के आला हुदूद से गुज़र रहे थे। फिर कुछ भी नहीं। चाय लाऊं आपके लिए? वो उठकर उनके सामने आ गई। सियाह चादर के घूंघट में उसका सभी चेहरा बहुत तरोताज़ा महसूस हो रहा था। होंठ तो होंठ, आंखें तक मुस्कुरा रही थी। अपने पास रखो अपनी खिदमत। चंद दिनों की बात है, फिर देखते हैं तुम्हें। वो उससे पहले बाहर निकल गए। वो बारी को बहुत खूबसूरत लोरी सुनाते हुए थपक रही थी। दिन भर के मनाजिर उसके आंखों के सामने एक तसलसल से गुजर रहे थे। उसके चेहरे पर बला का सुकून था। उसी दम दरवाजे पर दस्तक हुई और वो अपने ध्यान से चौंक पड़ी। करवट लेकर दरवाजे की सिम देखा। गहरे सब्ज़ कपड़ों में फ़िक्रमंद सी नाज़नीन अंदर दाखिल हो रही थी। वो एकदम उठ बैठी। आप मुझे बुलवा लिया होता? वो गहरी नज़रों से नाज़नीन का चेहरा देखते हुए बहुत अनजान बनकर कह रही थी। क्या फ़र्क पड़ता है? आजकल तो तुम हम सब पर हुकूमत कर रही हो। नाज़नीन पहली बार बहुत तंज़ी अंदाज में उससे मुखातिब थी। खैरियत? बहुत नाराज़ दिखाई दे रही हैं। वो फिर बड़े अनजानपन से पूछ रही थी। खैरियत कहाँ? हम तो इस तब्दीली का सिरा ढूंढते आए हैं जो तुम में आनन फानन आ गई है। वो बहुत तल्ख हो रही थी। क्यों नाराज़ है? मुझसे कोई गलती हो गई है? वो बड़े भोलपन से पूछ रही थी। गलती तो हम हवेली वालों की है कि एक कम ज़र्फ़ पर अपना खुलूस निछावर किया है। इंसान बुनियाद से सही हो तो बुरे माहौल में भी अच्छाई ढूंढ निकालता है। बुनियाद गलत हो तो अच्छे माहौल से भी कुछ भी नहीं ले पाता। नाज़नीन की बरहमी बहुत वाज़ेह हो गई। आप मुझे गाली ना दें। निकाह किया था मेरे बाप ने मेरी माँ से और मेरे नाना ने मेरी नानी से। निकाह गुनाह की तरह रात के अंधेरे में छुप कर हों तो निकाह नहीं होते, दिल का बहलावा होते हैं। निकाह वही होता है जिसकी गवाही दूर दराज तक फैले। टो लेती फिरती हो हवेली में, हवेली वालों को आपस में लड़ाने की कोशिश करती हो। क्या मिलेगा तुम्हें ऐसी हरकतों से? नाज़नीन जैसे फट पड़ी। हर वक्त सौदेबाजी नहीं होती। वो तंजिया मुस्कुराई। क्या मकसद है तुम्हारा इन हरकतों से? वो शोला बार निगाहों से मुतरबा को घूर रही थी। मेरी समझ में नहीं आ रहा मुझसे क्या हरकत हो गई है। अब क्यों मुझ पर खफा हो रही हैं? बनो मत। क्यों बदतमीज़ी की तुमने तैमूर से, उस शख्स से जिसने तुम पर एहसान की इंतहा कर दी? डूब मरो कहीं शर्म से। नाज़नीन का गुस्सा वाकई बहुत इंतहा को छू रहा था। मैं गुलामज़ादी हूँ छोटी दुल्हन, मेरी क्या मजाल। वो फिर बड़े भोलपन से गोया हुई। हाँ तो पहचानो अपनी औकात। क्यों मालिकों के मुँह आती हो? अल्लाह जो करता है बेहतर करता है। सरदारों की औलाद तुम्हारी कोख से पैदा नहीं हुई तो बहुत अच्छा हुआ। तुम तो किसी सरदार की माँ बनकर हमें मैके सर बेच खाती। आप गालियाँ ही दिए जाएंगी या मेरा कसूर भी बताएंगी? वो बहुत ही इत्मीनान से बोल रही थी। ज़्यादा अनजान बनने की ज़रूरत नहीं है। मुझे सिर्फ ये जानने की बेचैनी है कि तुमने तैमूर से बदतमीज़ी क्यों की? नाज़नीन ने अपनी बपरी हुई सांस कंट्रोल की। तुम होती कौन उनसे सवाल जवाब करने वाली? मुतरबा खामोशी से बारी को थपकने लगी। उन्होंने शादी की है, गुनाह तो नहीं किया। ये और बात है कि उन्होंने भी इस तरह की शादी की है जिस तरह की मेरे माँ बाप ने की थी, और आप तो ऐसी शादी को मानती ही नहीं हैं। वो बहुत आराम से छुरियाँ चला रही थी। ठीक है, उन्होंने शादी की है तो तुम्हें क्या तकलीफ़ है? तुमने किस हैसियत से उनसे ये बात की है? तुम्हारे लिए मुनासिब यह है कि तुम्हें तुम्हारे असल मुकाम पर रखा जाए और ये बच्चा तुम हमारे हवाले करो, हम खुद पाल लेंगे। नाज़नीन ने आगे बढ़कर बारी को उठाना चाहा। तो यूँ कहिए ना, आपको खान ने इस काम के लिए भेजा है? हद हो गई। आखिर मैंने क्या दिया है? आखिर एक दिन तो उनके शादी का पता सबको लग ही जाएगा, और लगना भी चाहिए। शादी कोई बुरी बात तो नहीं है। वो नाज़नीन के गुस्से की परवाह किए बगैर बहुत रसानियत से कह रही थी। ये हमारा दर्द सर है, तुम्हें हल्का होने की ज़रूरत नहीं है। नाज़नीन जैसे बरस पड़ी। इधर लाओ, बारी को मुझे दो।
तैमूर इसे तुम्हारे पास छोड़ने पर राज़ी नहीं है। नाज़नीन ने बारी को उठाने की कोशिश की। आप इसे नहीं ले जा सकती छोटी दुल्हन, खान से कह दीजिए। बच्चा मेरे मरहूम शौहर का है। दोस्त दोस्त होता है और शौहर शौहर होता है। उनका हक मेरे हक से ज़्यादा नहीं है। उसने बारी को गोद में भर लिया। ये उनका हुक्म है। नाज़नीन चटक गई। मैं उनकी नौकर नहीं हूँ, अब्दुल अली मेहंदी की बेवा हूँ। वो खुद ही तो कहते हैं, वो नागवारी से कह रही थी। मगर तुम दूसरी जगह शादी की हामी भर चुकी हो। अब तुम्हारा अली की चीज़ हो या उसकी औलाद पर कोई हक नहीं है, समझी? नाज़नीन बिफर गई। उसे गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं हो रही थी। किसने कहा? वो तमस्खराना अंदाज में मुस्कुराई। क्या? नाज़नीन समझी नहीं। यही कि मैं उस सूखे आमचूर से शादी की हामी भर चुकी हूँ। मुतरबा का अंदाज़ खून खौला देने वाला था। तुम हद से बढ़ चुकी हो मुतरबा। हवेली से तुम्हारी छुट्टी भी हो सकती है। नाज़नीन ने धमकी दी। दे दीजिए छुट्टी, चली जाती हूँ मैं बच्चे को लेकर। वो इत्मीनान से गोया हुई। बच्चा बच्चा करना छोड़ दो, कुछ नहीं है अब तुम्हारा ये। इधर दो मुझे, वरना तैमूर खुद आकर ले जाएंगे। और जो तुम्हारा हशर होगा वो अलहदा। नाज़नीन ने शोला बार निगाहों से उसे घूरा। मुझे मत डराएं, अब मुझे किसी बात से डर नहीं लगता। वो बेखौफी से बोली। ठीक है, मैं बता देती हूँ तैमूर को, वो खुद निपट लेंगे। आप इतनी नाराज़ क्यों हो रही हैं? मुझे तो खान की शादी की बात कब से पता है। मैंने तो किसी से नहीं कहा। अगर चाहती तो कह सकती थी। वो जान जलाने वाले अंदाज में कह रही थी। नाज़नीन सुलग कर रह गई। चंद लम्हों के तवक्कुफ़ के बाद बड़ी तेज़ी से बाहर चली गई। मुतरबा बारी को कांधे से लगाकर बड़ी इज्जत में बाहर आई और अम्मा जी के कमरे की तरफ बढ़ गई। वो बहुत देर अम्मा जी के कमरे में बैठने के बाद वापस अपने कमरे में आई थी। उसका ख्याल था तैमूर अली खान उसकी झाड़ झपाड़ करने जल्द ही आएंगे, लेकिन खासा वक्त गुजरने के बाद जब महसूस हुआ कि वो नहीं आएंगे तो इत्मीनान से वापस कमरे में आ गई। उसी दम रूपा देवी कमरे में तेज़ी से चली आई। तैमूर खान तुस्सा नु बुलासा कहाँ है? उसका दिल धड़क उठा। अपने कमरे विच। वो रोबोट की तरह पैगाम देकर बाहर निकल गई। मुतरबा ने बारी पर एक निगाह डाली और चादर उठाकर लपेटी और गहरी सोच में तैमूर अली खान के कमरे में चली आई। जी खान। उसने दस्तक दी और उनकी इजाज़त का इंतज़ार भी नहीं किया था और फ़ौरन ही अंदर आ गई। सुनो, क्या नाम है तुम्हारा? हम तुम्हें सराय भेज रहे हैं। अब तुम हमेशा वहीं रहोगी। तैयारी कर लो, सुबह तुम्हें ड्राइवर छोड़ आएगा और फिर जब तक हम इजाज़त ना दें तुम दरिया बस्ती वापस नहीं आओगी। मैं खान? एक लम्हे को वो चकरा कर रह गई। हाँ, सिर्फ तुम, बारी नहीं, वो यहीं रहेगा। वो हतमी अंदाज में गोया हुई। मगर वो मेरे बगैर नहीं रह सकता। वो भी कतन अंदाज में गोया हुई। जब वो अपनी सगी माँ के बगैर रह सकता है तो तुम्हारे बगैर भी रह सकता है। अब हम तुमसे कोई मज़ीद बात नहीं करना चाहते, तुम जा सकती हो। वो बहुत नाराज़ लहजे में हम कलाम थे। मैं कहीं नहीं जाऊंगी जब तक यावर खान मुझे कहीं जाने को नहीं कहेंगे। मैं यहाँ से एक कदम भी नहीं उठाऊंगी। वो बड़ी बेखौफी से गोया हुई। उनका इस मामले से कोई ताल्लुक़ नहीं है। हमने बाबा साहब से बात कर ली है। जाओ तुम जाकर तैयारी करो, नाउ गेट लॉस्ट। वो बमुश्किल अपने गुस्से पर काबू पा रहे थे। उन्होंने मुझे मना किया है, आप पूछ लें उनसे। वो नीरस अंदाज में बात कर रही थी। क्या मना किया है? गुस्से की जगह हैरत ने ले ली। यही कि मैं हवेली से कहीं नहीं जाऊंगी। आप पूछ लेना उनसे। क्या बदतमीज़ी है। वो मुश्तइल हो गए। आओ हमारे साथ। वो तेज़ी से बाहर की तरफ बढ़े। वो भी पुरसुकून अंदाज में उनके पीछे चल पड़ी। तैमूर अली खान उससे कहीं पहले यावर अली खान की ख्वाबगाह तक पहुंच गए थे और दस्तक देख चुके थे। वो उनसे थोड़े फासले पर खड़ी हो गई। दरवाज़ा नाज़नीन ने खोला था। यावर भाई जाग रहे हैं? तैमूर का अंदाज़ नाराज़ सा था। पढ़ रहे हैं, अलबत्ता मेरी आंख अभी भी लगी थी। नाज़नीन ने हैरत से पहले उन्हें फिर मुतरबा को देखा। सॉरी भाभी, बस एक इमरजेंसी है। उन्होंने मुहज़्ज़बाना अंदाज में माजरत की। कोई बात नहीं, आ जाओ। मगर ये यहाँ क्या कर रही है? नाज़नीन ने नाराज़ सी नज़र उस पर डाली और दरवाज़े की एक तरफ हो गई। यावर अली खान आवाज़ों के सबब दरवाज़े की सिमत मतवज्जा हो चुके थे। तैमूर को सामने पाकर चौंक से गए। कुछ उनका चेहरा भी गैर मामूली तासरात का हामिल हो रहा था और हैरत मज़ीद बढ़ गई जब मुतरबा को भी अंदर दाखिल होते देखा। खैरियत? उन्होंने उलझी निगाह से भाई का चेहरा पढ़ने की कोशिश की। खैरियत ही तो नहीं है। किस अज़ाब को दाखिल किया था अम्मा जी ने हवेली में? वो बरहमी से गोया हुए। क्या हो गया? वो फिर उलझे।
ہم اسے سرائے بھیج رہے ہیں، یہ حویلی میں پرابلم کریٹ کر رہی ہے، اپنی حیثیت بھول چکی ہے۔ محترمہ فرما رہی ہیں، آپ نے انہیں منع کیا ہے کہ یہ حویلی سے باہر نہیں جائیں گی؟ ٹھیک فرما رہی ہیں۔ یاور علی خان نے قلم میز پر رکھ دیا اور بہت آرام سے گویا ہوئے، جی؟ تیمور علی خان تو گویا مارے حیرت کے جامدی ہو کر رہ گئے۔ آپ نے سنا نا کہ ہم نے کیا کہا ہے؟ انہیں یاور علی خان کا اسٹائل یکسر بدلا ہوا لگا۔ جی جناب، اس لیے کہ بفضل خدا بہرا نہیں ہوں۔ ان کی پریشانی شکن آلود ہو گئی۔ یاور بھائی پلیز، آپ بہت سادہ دل انسان ہیں، آپ کو پتہ نہیں کہ… خیر، یہ تو پتہ ہے کہ بہت احمق ہوں، بتانے کی ضرورت نہیں، یاور علی خان نے خشک لہجے میں کہا۔ پلیز یاور، آپ تیمور کی بات سنیں تو صحیح، سمجھے تو صحیح۔ ناظرین کو یوں لگا کہ یاور علی خان نے بھائی کی جی بھر کر توہین کی ہو۔ غالباً آپ کی اور تیمور کی رائے ایک ہے۔ ایک بے حیثیت سی لڑکی، کیا تکلیف پہنچ رہی ہے آپ کو اس سے؟ ایک کونے میں پڑی ہوئی ہے، کیا کہتی ہے کسی کو؟ ان کا انداز گفتگو بہت چبھتا ہوا تھا۔ آپ فرصت نکالے تو ہم بتائیں کہ مسئلہ کیا ہے، ناظرین نے برا مان کر کہا۔ میرے پاس واقعی فرصت نہیں ہے، بس اسے میری درخواست یا سفارش سمجھ لیا جائے کہ اسے کہیں نہ بھیجا جائے۔ یاور بھائی، اس نے ہماری مہربانیوں کا مطلب بہت غلط لے لیا ہے، اس کی جگہ کوئی اور ہوتا تو… تم نے تو اسے احسانات تلے دبا دینا چاہا تاکہ یہ تمہاری ممنون و مشکور ہو، مگر بیچاری کی قسمت ہی کچھ ایسی نکلی۔ انہوں نے بہت مبہم سے تلخ لہجے میں تیمور علی خان کی بات کاٹ دی۔ آپ کو اندازہ نہیں ہے یاور بھائی۔ ڈونٹ ڈسٹرب مور پلیز، یاور علی خان جھلائے۔ آپ بھی اس لڑکی کے سامنے ہماری انسلٹ نہیں کیجیے، ہمیں حیرت ہے آپ ہماری بات سننے کے بجائے صرف اس کی بات کو اہمیت دے رہے ہیں۔ تیمور علی خان کے لہجے سے ناراضگی بہت واضح تھی۔ بات یہ نہیں ہے، اصول کی بات ہے۔ کہاں تو اس پر اتنی مہربانی ہوئی، کہاں یہ سلوک، کیوں اتنی اہمیت دے رہے ہو؟ یہ کہیں بھی رہے کیا فرق پڑتا ہے؟ یاور علی خان کا لہجہ دھیما ہو گیا۔ پہلے آپ تیمور کی بات تو سن لیں۔ ناظرین کو پھر مداخلت کرنا پڑی۔ آپ سے سن لیں گے، ایک ہی بات ہے۔ وہاں ہنوز ایک ضدی پن تھا۔ یہ وہ نہیں ہے جو آپ سمجھ رہے ہیں، ناظرین نے ضد ہو کر کہا، اور ہم بھی اتنے بیوقوف نہیں ہیں جتنا آپ لوگ سمجھ رہے ہیں۔ یاور علی خان نے ایک کتاب اٹھا کر ورگردانی کرتے ہوئے خفگی بھرے لہجے میں کہا، خدا نخواستہ کیا ہو گیا آپ کو؟ پہلے تو کبھی آپ نے ایسے نہیں کیا۔ ناظرین کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے۔ ضروری نہیں ہے ہمیشہ وہی ہو جو پہلے ہوا ہے، یہ کہیں نہیں جائے گی، یہ ہرگز اتنی اہم نہیں ہے کہ ہم لوگ اپنا وقت ضائع کریں۔ ناؤ دیٹس آل۔ یہ وہ متربہ نہیں ہے یاور، اس کا اسٹائل آپ نے نہیں دیکھا، بہت گستاخ ہو گئی ہے، چند دنوں بعد سبھی کے لیے ناقابل برداشت ہو جائے گی۔ چند دنوں بعد نا، دیکھ لیں گے۔ یاور علی خان نے ناظرین کی بات کاٹ کر بے نیازی سے کہا، بس جو تیمور کر رہے ہیں وہ کرنے دے، میں کہہ رہی ہوں نا آپ سے۔ ناظرین ہار نہیں مان رہی تھی۔ تبدیلی ہی ضروری ہے تو پھر آپ کراچی چلی جائیں، ہماری طرف سے اجازت ہے۔ وہاں سے پھر بے نیازی سے جواب ملا، یاور آپ اس طرح میری انسلٹ نہیں کر سکتے۔ ناظرین کی آواز بھرا گئی۔ یاور خان، یہ لوگ مجھ سے بچہ بھی چھین رہے ہیں۔ محتربہ نے اتنی دیر میں پہلی مرتبہ زبان کھولی تھی۔ حد ہو گئی ظلم کی، یہ بچے کے قابل نہیں تھی تو پہلے اس پر مہربانی کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ یاور علی خان کی پیشانی پر لاتعداد شکنیں پڑ گئیں۔ دیکھیں یاور بھائی، آپ کو اس طرح نہیں کرنا چاہیے، بھابھی کا خیال کیجیے۔ تیمور علی خان ضبط کے کڑے مرحلوں سے گزر رہے تھے۔ تم ان کا خیال کر سکتے ہو، اجازت ہے، وہ سابقہ انداز میں بولے۔ یہ آج آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ ناظرین پر حیرت کا دورہ پڑنے لگا۔ آج ہوا نہیں، اظہار ہوا ہے۔ اس سے پہلے آپ کی اتنی واضح یکجہتی بھی تو دیکھنے میں نہیں آئی۔ مزید بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے بھابھی، ہم بابا صاحب سے بات کر لیں گے۔ تیمور علی خان ناراضگی سے کہتے ہوئے پلٹے۔ محتربہ کے موضوع پر ان سے بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تو اپنے بھابھی کے کراچی جانے کا انتظام کرو، جب کسی الگ ریزیڈنسی کا انتظام ہو جائے گا ہم بلا لیں گے۔ یاور علی خان نے بہت سکون سے دھماکہ کیا۔ ایک ثانیے کو ناظرین ششدر سی ان کی صورت دیکھتی رہ گئی۔ تیمور علی خان بھی ٹھٹک کر رک گئے۔ ہم کسی کی نمک حرامی کی وجہ سے بھابھی کے ساتھ یہ زیادتی نہیں ہونے دیں گے۔ گیٹ لاسٹ یو، آئی مین آل آف یو۔ یاور علی خان کتاب بیڈ پر پٹک کر بری طرح دہاڑے۔ ان کی آنکھوں سے وحشت چھلکنے لگی۔ تینوں دم بخود کھڑے رہ گئے۔ شادی کے بعد پہلی مرتبہ ناظرین نے ان کی اتنی بلند آواز سنی تھی۔ تھرا کر رہ گئی۔ کیا ہوا ہے یاور آپ کو؟
وہ بہت ہمت کر کے آگے بڑھی۔ یاور علی خان نے کوئی جواب نہیں دیا، بس گہری گہری سانسیں لینے لگے۔ بھابھی فی الحال اسے کہیں اپنی شکل گم کرے، جی تو چاہ رہا ہے شکل پر تیزاب پھینک دے، تیمور علی خان نے انتہائی نفرت سے کہا۔ محترمہ نے ناظرین کو بولنے کی زحمت نہیں دی اور تیزی سے چلتی ہوئی باہر نکل گئی۔ دکھ اٹھاؤ تیمور علی خان، انسان کو دکھ بھی اٹھا لینا چاہیے، کوئی حرج نہیں ہے۔ کس درجہ کی صفاقی اتر چکی تھی اس کے اندر، جیسے اس کا ذہنی توازن بگڑ چکا ہو۔ دکھ دینے اور دکھ سہنے میں کیا فرق ہوتا ہے، بندہ بشر کو جاننا چاہیے۔ وہ بڑے نڈر انداز میں سوچتی ہوئی اپنے ٹھکانے کی طرف بڑھ رہی تھی۔ بچہ چھین سکتے ہیں اسے تو میں تمہاری طرف کا جرمانہ سمجھتی ہوں، میرے دکھوں کا حساب ہوگا اس کے ذریعے۔ ناظرین تیمور کے پیچھے پیچھے نکل آئی تھی۔ تیمور کیا ہو گیا انہیں؟ وہ ریحان سی آواز میں کہہ رہی تھی۔ کچھ نہیں بھابھی، ہم سب نے زبردست دھوکہ کھایا ہے۔ وہ در حقیقت بہت پریشان تھے۔ کیسا دھوکہ؟ وہ حیران نظر آئی۔ یہ لڑکی بہت ہوشیار نکلی ہے، سب اسے بہت انوسینٹ سمجھ رہے تھے۔ وہ فکر مندی سے گویا ہوئے۔ یاور اس کو اتنا سپورٹ کیوں کر رہے ہیں؟ وہ تو اس سے بات بھی نہیں کرتے تھے۔ وہ عجیب سا اندیشوں میں گھری ہوئی تھی۔ پریشان نہ ہو، ہینڈل کر لیں گے۔ وہ جیسے اس کے دل کی بات سمجھ رہے تھے۔ کس قدر توہین کی ہے انہوں نے میری بھی اور تمہاری بھی، مگر میری سمجھ میں نہیں آ رہا ویسے کیوں ہو رہے ہیں، مجھ سے کیا غلطی ہو گئی؟ وہ بھرائی ہوئی آواز میں کہہ رہی تھی۔ تیمور کمبخت حسین بھی تو بہت ہے۔ ناظرین اندیشوں سے باہر نہیں آ رہی تھی۔ بھابھی کیا سوچنے لگی ہیں؟ یاور بھائی ایسے نہیں ہیں، ڈزنٹ میٹر۔ وہ بھاوچ کی دل جوئی کرنے لگے۔ اماں جی کا اندازہ غلط ہے تیمور، یہ شادی پر ابھی بھی رضامند نہیں ہے مجھ سے، اس نے خود کہا ہے۔ کیا مطلب ہوا پھر اس کا؟ وہ گھبرا کر پوچھ رہی تھی۔ کچھ مطلب نہیں ہے، بات کچھ اور ہے۔ ہم یاور بھائی کو جانتے ہیں، وہ اس طرح کی حرکت نہیں کر سکتے۔ ایک دم جاہل گوار ان پڑھ لڑکی، یاور بھائی اس طرح کی کمپنی کبھی پسند نہیں کرتے۔ صرف حسن سے کیا ہوتا ہے، وہ سمجھانے کے انداز میں کہہ رہے تھے۔ مگر پتہ نہیں مجھے کیوں ڈر لگ رہا ہے، پہلی فرصت میں بات بابا صاحب تک پہنچائیں تاکہ معاملہ کھلے۔ وہ بہت پریشان تھی۔ آپ فکر نہ کریں، ہم یہی سوچ رہے ہیں، اب اس کی حرکتیں بڑوں سے چھپانا بہت ہی حماقت ہے۔ میرا تو سر پھٹ جائے گا، یاور نے کبھی اس طرح نہیں کیا۔ وہ بولی۔ پتہ چل جائے گا، وہ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ ایسا کریں، پہلی فرصت میں اپنی شادی ڈکلیئر کر دیں، اس طرح اس کی بلیک میلنگ سے تو نجات ملے گی، پھر دیکھ لیں گے اسے۔ وہ جلد بازی کے انداز میں گویا ہوئی۔ ہماری شادی کا اس معاملے سے تو بظاہر کوئی تعلق نظر نہیں آتا، مگر چلے یہ بھی کر لیتے، کچھ دن بعد نہ صحیح آج ہی صحیح۔ انہوں نے گویا ناظرین سے اتفاق کر لیا۔ ہمیں بس اماں جی کا خیال تھا، باقی تو آسانی سے ہینڈل کیا جا سکتا ہے، وہ سوچتے ہوئے بولے۔ آخر ایک دن تو اماں جی کو پتہ چلنا ہی ہے، بس دیر نہ کرے۔ میں زیادہ دیر یاور کا یہ رویہ برداشت نہیں کر سکتی۔ وہ ریحان سی ہو گئی۔ بھابھی اپس اینڈ ڈاؤنس تو زندگی میں آ ہی جاتے ہیں، سب ٹھیک ہو جائے گا، وہ تسلی دے رہے تھے۔ آمین، خدا کرے، وہ بے ساختہ بولی۔ اچھا اب آپ اپنے کمرے میں جائیں اور ریلیکس ہونے کی ٹرائی کریں، انہوں نے نرمی سے اسے مشورہ دیا۔ مجھے تو ڈر لگ رہا ہے یاور سے، پھر کوئی بات نہ ہو جائے۔ وہ واقعی خوفزدہ تھی۔ کچھ نہیں ہوگا، آپ فکر نہ کریں، کوئی مسئلہ ہو تو ہم حاضر ہیں، آپ اکیلی تو نہیں ہیں۔ وہ اس میں حوصلہ پیدا کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ ناظرین نے چند لمحے سوچا، پھر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ کمرے میں داخل ہوئی تو یاور علی خان سوئی ہوئی حالت میں دکھائی دی۔ اس نے سکون کا گہرا سانس لیا۔ اماں جی بہت فکر مند سی بابا صاحب کے کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ یاور علی خان بات کے پہلو میں اخبار کھولے بیٹھے تھے۔ دلاور علی خان اپنی چھڑی سے قالین کو رید رہے تھے۔ جی خیر تو ہے، اتنی صبح مجھے کیوں بلایا؟ وہ ان کے سامنے صوفے پر بیٹھ گئی۔ بس ضروری کام پڑ گیا آپ سے۔ وہ بہت ہی دھیمی آواز میں بات کر رہے تھے، پیشانی پر شکنوں کا جال بن گیا۔ ایک دکھ کا تاثر چہرے سے واضح تھا۔ جی کہیے۔ نہ جانے کیوں ان کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ آپ نے چھوٹی دلہن کو یاور کے لیے پسند کیا تھا، کیا بات اچھی لگی تھی آپ کو؟ وہ کچھ سوچتے ہوئے مخاطب تھے۔ جی کیا مطلب؟ یہ کیا سوال ہوا؟ ساری دنیا میں مائیں بہویں پسند کرتی ہیں، میں نے کون سا انوکھا کام کیا تھا؟ وہ بہت ہی حیرت سے شوہر کو دیکھ رہی تھی۔ یقیناً آپ ان کے حسن و جمال سے متاثر ہوئی ہوں گی، وہ جیسے خود ہی کسی نتیجے پر پہنچ گئے تھے۔ یہ کیا بات ہوئی؟ حسن و جمال زیتون بانو کا کیا کم ہے؟ صرف حسن دیکھ کر تو اتنے بڑے فیصلے نہیں ہوتے۔
माशाअल्लाह अंग्रेज़ी पढ़ी हुई है और ख़ानदान बहुत अच्छा है। पुश्तों से खाते पीते पढ़े लिखे लोग हैं। उनकी माँ बहुत वज़ेदार औरत है। युगांडा जाने से पहले वो हमारे यहाँ आकर रहीं। आपसे भी बातचीत रही। अब तक तो उनसे आपकी बस सलाम दुआ ही हुई थी। आपने नहीं देखा कितनी अक्लमंद और तरीके की औरत है। और शादी के इतने दिनों बाद भला कौन समझाने के जान पटक करता है। ये आपको क्या सूझी? उनकी हैरत सवा थी। ख़ानदान तो खैर बहुत अच्छा है, ये तो हम भी जानते हैं। वो कुछ कहते कहते रुक गए। आप ये बताइए, क्या वो मुतरबा को पसंद नहीं करती? उन्होंने बिल्कुल ही मुख्तलिफ सवाल कर दिया। अम्मा जी हक्का बक्का उनकी सूरत देखने लगी। क्या मतलब? ऐसी तो कोई बात नहीं है। मुतरबा तो नाज से बहुत मोहब्बत करती है। उसके काम अपने हाथ से करती है। उसका बस चले तो वो दुल्हन के बाल बाल मोती फिरोए। उन्होंने वसूख से कहा। पता नहीं आप कौन सी दुनिया में रहती हैं। इतनी मोहब्बत है, जब भी उसका वजूद हवेली में बर्दाश्त नहीं है। वो कदरे नाराज़ हुए। हैं? वो फिर धक से रह गई। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, आप लोगों को गलत फहमी हो गई है। उन्होंने बारी बारी बेटे और शौहर को देखते हुए कहा। और भला मुतरबा से किसी को क्या बैर? न 3 में न 13 में, हद हो गई। उन्होंने पेशानी पर हाथ मारा। हुआ क्या है? कभी आप छोटी दुल्हन की बात करते हैं, कभी जैतून बाने की। सीधी सीधी बात बताएं मुझे। वो परेशानी छुपा न पाई। बकौल आपके कि वो छोटी दुल्हन से बहुत मोहब्बत करती है, फिर छोटी दुल्हन उसकी दुश्मन क्यों हो रही है? बाबा साहब ने दरियाफ़्त किया। क्या दुश्मनी हो गई? कल दोपहर तो वो नाज के बालों में तेल डाल रही थी। दोनों हंसी खुशी बातें कर रही थी। अम्मा जी के हैरत से बुरा हाल था। कल दोपहर की नहीं, काफ़ी दिन पहले की बात हो गई। आप शायद भूल रही हो रईसा की माँ। सीधे सीधे कहें सठिया गई हूँ। अम्मा जी बुरा मान गई। भाई, अगर ऐसी बात है तो वो उसे हवेली से निकालने पर इतना इसरार क्यों कर रही हैं? उन्होंने बिलाखिर असल मामला सामने कर दिया। हैं? वो फिर सटपटा गई। ऐसी कोई बात नहीं हुई कि नौबत यहाँ तक पहुँचे। लो भला बताओ। वो बड़बड़ाई। सिर्फ निकाल ही नहीं रही, बच्चा उससे ले रही हैं। बाबा साहब ने मज़ीद इंकशाफ किया। बच्चा तो उसके मर्द का है, कोई कैसे ले सकता है? और बच्चे से उसे क्या दिलचस्पी? उसका अपना बच्चा है, उसकी गोद में खेल रहा है। अल्लाह रखे दूसरा भी दुनिया में आने वाला है। उनकी हैरत बढ़ती ही जा रही थी। हमने आपको इसलिए बुलाया था कि आपसे ज़रूरी मालूमात हासिल करेंगे, मगर यहाँ तो बेखबरी सी बेखबरी है। वो किसी ध्यान में गुम कह रहे थे। यावर बेटे, क्या बात हो गई? तुम्हारे बाबा साहब तो मुझे उलझा रहे हैं। मेरा दिल यूँ भी बहुत कमज़ोर है। वो यावर अली ख़ान की तरफ मुतवज्जा हुई। बाबा साहब को सब इल्म है, यही आपको बताएंगे अम्मा जी। मेरा तो अपना दिमाग फटने को है। उनकी आवाज़ में शिकस्तगी ज़ाहिर थी। हैं? अम्मा जी दहल कर रह गई। उनका दिल खौफनाक अंदेशों से सूखे पत्ते की तरह कांपने लगा। यावर अली ख़ान की टूट फूट उनके एक एक खुलिये में उतर गई थी। तैमूर और छोटी दुल्हन किसी कीमत पर भी मुतरबा को हवेली में रखने पर तैयार नहीं है। उनका बस चले तो वो अभी उसका हाथ पकड़कर हवेली से बाहर कर दे। हैं? अब ये तैमूर भी आ गया बीच में? अम्मा जी ने बाबा साहब का जुमला मुकम्मल होने से पहले ही बेताबी से कहा। यही बात आपको समझाना चाह रहे हैं कि बात कुछ और हो गई है। उन दोनों को मुतरबा का वजूद हवेली में गंवारा नहीं है। ये बात अलबत्ता समझ में नहीं आ रही कि वो बच्चा उसे क्यों लेना चाह रहे हैं। बाबा साहब ने बताया। दूसरी बात, यावर कह रहा है वो अब हवेली में नहीं रह सकता। उन्होंने बहुत दुखी अंदाज में अम्मा जी को मुताला किया। अम्मा जी हैरान परेशान दिलावर अली ख़ान की शक्ल देख रही थी। इस्तेजाब इतना हावी था कि वो कुछ बोलने के काबिल ना रही थी। आप मुतरबा को बुलाओ, अपने पास अकेले में उससे बात करो, पूछो हकीकत क्या है। इसलिए कि जो कुछ हमने सुना है हम उसका यकीन नहीं कर पा रहे, और खुदा करे जो सुना है वो गलत हो। बेटे, दुल्हन अंग्रेज़ी पढ़ी हुई है, थोड़ी आज़ाद ख्याल है, तबीयत में ज़रा गफलत और लापरवाही है। तुम इतना आगे जाकर ना सोचो। दिलावर अली ख़ान ने यावर अली ख़ान के शाने पर हाथ रखकर बहुत शफीक लहजे में कहा। मैं क़यामत तक इस तरह की किसी बात का तसव्वुर भी नहीं कर सकता था, मगर बाबा साहब मुतरबा जैसी बेवकूफ़ और बुज़दिल लड़की उन दोनों के सामने अपनी कही हुई बात दोहराने को तैयार है। इसका क्या मतलब हुआ? वो बेवकूफ़ है, मगर इतनी भी नहीं कि उसे अंदाज़ा ना हो वो क्या कह गई है, और बात गलत साबित होने पर अपने हाथों उसका क्या हशर हो सकता है। आप इस पॉइंट पर गौर करें। यावर अली ख़ान ने थके थके अंदाज में समझाने की कोशिश की। उसी एक बात ने तो हमें बेहद परेशान कर दिया है। वो हारे हुए अंदाज में गोया हुए। अम्मा जी नहायत सहमे हुए अंदाज में
دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ ان کا وجدان کسی بڑے خطرے کی گھنٹی بجا رہا تھا، جس کے سبب ان کی قوت گویائی سلب ہو رہی تھی۔ اب یہی ہے کہ تمہاری ماں متربہ سے تنہائی میں حقیقت حال معلوم کرنے کی کوشش کریں، اس کے بعد ہی سوچا جا سکتا ہے کہ آگے کیا کرنا ہے، کیا پوچھنا ہے زیتون بانو سے۔ اماں جی کی آواز کانپ رہی تھی۔ یہی کہ وہ بات جو اسے آپ سے کرنا چاہیے تھی اس نے یاور سے کیوں کی ہے، کیوں اسے پریشان کیا ہے؟ ہو سکتا ہے جو کچھ اس نے سمجھا وہ صرف اس کی احمقانہ سوچ ہو، طوفان سر پر پہنچا ہوا محسوس ہو، تو پھر دعا طوفان ٹالنے والے کسی معجزے کی ہوتی ہے، معجزہ بھی وہ جو اگلے ہی لمحے ہو۔ اب خان دلاور خان معجزے کے مرحلے پر آ گئے تھے، انہیں اب صرف معجزہ چاہیے تھا۔ ایسے میں خود فریبی ہی پہلا مرحلہ ہوتی ہے معجزے کا۔ کیا بات کی ہے اس نے یاور سے؟ اماں جی کی معصوم آنکھوں سے خوف اور تشویش برسنے لگی، حالانکہ وہ بات جو ان تک پہنچنے والی تھی اس نوعیت کا خیال تو انہیں بہت گہرائی میں جا کر بھی نہ آ سکتا تھا۔ ان کا دھیان کسی اور ہی سنگین قسم کے جرم کی طرف آ رہا تھا، یہی کہ ناز یاور کے ساتھ خوش نہیں ہے اور تیمور۔ ارے آسمان پھٹ پڑے گا، کچھ خدا کا خوف کریں۔ ان کی حسیات تو اتنی چوکس تھی کہ ادھوری بات سے انہوں نے پوری کہانی اخذ کر لی۔ لا حول ولا قوت، میں مری نہیں، حیرت ہے زندہ ہوں، ارے میرے اللہ۔ وہ ایک طرف ڈھلک گئیں، دونوں باپ بیٹے ان کی طرف تیزی سے بڑھے۔ یاور اپنی ماں کو بستر پر لٹاؤ۔ دلاور علی خان نے ملازم کو بلانے کے لیے گھنٹی بجائی۔ یہی خطرہ تھا ہمیں، وہ کہہ رہے تھے۔ یاور تمہاری ماں کا دل بہت کمزور ہے بیٹے، وہ دکھ سے گویا ہوئے۔ مجھے اس بات کا تو خطرہ تھا بابا صاحب، اس لیے تو آپ سے کہا تھا مجھے خاموشی سے خدا حافظ کہہ دے۔ وہ کتنے ٹوٹے ہوئے محسوس ہو رہے تھے۔ مگر ایسے کیسے کہہ دے، تم اولاد ہو ہماری، پہنا ہوا کپڑا تو نہیں۔ وہ اماں جی کے منہ پر پانی کے چھینٹے مارتے ہوئے کہہ رہے تھے۔ یاور علی خان ماں کے تلوے سہلا رہے تھے۔ چند لمحوں بعد روپا دیوی کمرے میں داخل ہوئی۔ روپا، بڑی دلہن کو بلاؤ اور ایک گلاس پانی گلوکوز ملا کر لاؤ۔ دلاور علی خان نے فوراً حکم دے کر اسے الٹے پاؤں روانہ کیا۔ متربہ سوپ لیے دبے پاؤں کمرے میں داخل ہوئی، مگر قدم ایک دم من بھر کے ہو گئے۔ سامنے ہی تیمور علی خان ماں کے بالکل قریب بیٹھے تھے۔ انہوں نے دروازہ کھلتے ہوئے دیکھا، پھر متربہ کو اندر آتے ہوئے وہ ٹرے تپائی پر رکھ کر اماں جی کو بغور دیکھنے لگی کہ آیا جاگ رہی ہیں یا سو رہی ہیں۔ تیمور علی خان نے کوئی رد عمل ظاہر نہیں کیا، خاموش بیٹھے ماں کا ہاتھ سہلاتے رہے۔ اماں جی آپ جاگ رہی ہیں؟ اس نے براہ راست اماں جی کو مخاطب کیا۔ تیمور علی خان کو مخاطب کرنے کی جرات نہیں ہوئی تھی۔ کون؟ زیتون بانو؟ اماں جی نے آنکھیں کھول دی۔ جی، سوپ بنایا بڑی بیگم نے آپ کے لیے، وہ دھیمی آواز میں کہنے لگی۔ لے جا اپنا سوپ ووپ، میرا جی نہیں کر رہا کسی چیز کو۔ وہ بیزاری سے گویا ہوئی۔ تھوڑا سا لے لیں، آپ نے دوپہر کو کھانا بھی نہیں کھایا، مرغی کا سوپ ہے۔ وہ اسرار کے انداز میں گویا ہوئی۔ مرغی کا ہو کہ اونٹ کا، کہہ دیا نا میرا دل نہیں کر رہا، لے جا یہاں سے۔ وہ اسی سب کا بیزار کن انداز میں گویا ہوئی۔ لے لیجیے اماں جی، کمزوری بڑھ جائے گی پلیز، تیمور علی خان نے بہت خوش آمد کے انداز میں کہا۔ یا تو آپ پریشانی بتائیے یا سوپ لے لیجیے، پتہ تو چلے نا آپ کیوں پریشان ہیں۔ تیمور علی خان نے محبت سے ماں کا ہاتھ دبایا۔ کچھ نہیں، جاؤ تم بھی اپنا کام کرو، میں ٹھیک ہوں، انہوں نے بیزاری سے جواب دیا۔ ایسے کیسے چلی جائیں؟ اتنی دیر سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کو کیا پریشانی ہے، آپ بتائیں گے تو دور کرنے کی کوشش کریں گے۔ وہ بھلا باز آنے والے تھے۔ وہ خاموشی سے گہری گہری سانسیں لینے لگی۔ مجھ سے ذاتی برداشت نہیں ہوتی تیمور، تم اس بے آسرا بچی کو کیوں پریشان کر رہے ہو، کیوں نکال رہے ہو اسے حویلی سے؟ وہ جیسے پھٹ پڑی۔ نکال تو نہیں رہے ہیں، سرائے بھیج رہے ہیں، یہ آہستہ آہستہ مسئلہ بن رہی ہے۔ اب آپ کو کیا بتائیں اور کیا نہ بتائیں؟ اس کی جگہ کوئی اور انسان ہوتا تو ہمارے لیے نعمت بن جاتا، ہمیں بھی سکون پہنچتا اور خود بھی سکون سے رہتا، مگر اسے مہربانیاں راس نہیں آئی۔ ہم تو لندن چلے جائیں گے، مگر پھر یہ آپ کے لیے مسئلہ بن جائے گی۔ اماں جی آپ نے جو مہربانی اس کے ساتھ کی ہم سب کو مہنگی پڑ رہی ہے، یہ اپنا آپ بھول بیٹھی ہے، برابری کرنے لگی ہے۔ ٹھیک ہے ہم ہی اسے برابری پر لے آئے تھے، مگر کچھ اس کو بھی سوچنا چاہیے، آپ نے اس کی گستاخی دراصل دیکھی نہیں ہے۔ ارے ایک کونے میں پڑی ہوئی ہے، کیا کہہ رہی ہے کسی کو؟ اماں جی نے ان کی بات کاٹ دی۔ کاش ایک کونے میں پڑی رہنے والی بات ہوتی، حویلی کے معاملات میں مداخلت کرنے لگی ہے، یہ ہم برداشت نہیں کر سکتے، باقی آئندہ۔ ہاں جی، تو آج کے لیے بس اتنا ہی، اور میں کیا کہوں،
मुतरबा से जो तैमूर अली ख़ान ने थोड़ी बहुत फ्लर्टिंग कर ली थी, वो उनको बहुत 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 ज़्यादा महंगी पड़ रही है। लेकिन नाज़नीन, यावर अली ख़ान, अम्मा जी, बाबा साहब, इन सब ने तो कुछ नहीं बिगाड़ा, हालांकि इन सब ने उसका भला ही किया है। तो लेकिन जो मुतरबा कर रही है वो सबकी लाइफ को बहुत अफेक्ट कर रहा है, कुछ ज़्यादा ही बड़ा कर रही है। ठीक है, उसे अगर तैमूर अली ख़ान पर गुस्सा भी है तो वो कह कर अपना गुस्सा निकाल भी लेती है, लेकिन अब वो बहुत ज़्यादा कर रही है। बदले की ख्वाहिश में वो सबकी लाइफ बर्बाद कर रही है। तो इस तरह से उसने कुछ बर्बाद किया है। लेकिन अभी भी हमें पूरी कहानी नहीं पता चली। अभी भी हमें पता करना है कि वो कैद खाने तक कैसे पहुंची और क्या सच में नाज़नीन मर गई है। लेकिन मुझे कहीं कहीं ऐसा लग रहा था कि कहीं नाज़नीन की शादी तैमूर अली ख़ान से हो गई हो, तभी वो अपनी वाइफ को छुपा रहे थे रोशी से। और यह भी हो सकता है कि वो सच में मर गई हो, क्योंकि रिफ़त सिराज से मैं कुछ भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकती। मैंने जितने भी अंदाज़े लगाए हैं सारे मेरे गलत हुए हैं, तो मैं कुछ भी यकीन से नहीं कह सकती। और अगर बारी को सब इतना ही पसंद करते हैं, सरदारों की औलाद है, तो फिर मुलाज़मों की तरह क्यों रह रहा है? और क्या हाल हो गया बेचारे का? उसको पता भी नहीं शायद कि मुतरबा उसकी माँ है, सौतेली सही, पर उसे प्यार से तो रखती है, उसका ख्याल भी तो करती है, लेकिन वो मुतरबा के साथ ऐसे बिहेव करता है। ठीक है, हम मिलेंगे आने वाले एपिसोड के साथ। होपफुली तैमूर और मुतरबा की कहानी अगले वाले एपिसोड में ख़त्म हो जाए। वैसे लगता तो नहीं है कि ख़त्म होगी। अभी रोशी और बारी का मसला भी सुलझना है। उन्होंने निकाह तो कर लिया है, पर सबसे छुपा के रखा है। वो सामने आने पर क्या क्या होता है। ठीक है, हम मिलेंगे आने वाले एपिसोड के साथ कल। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। मुझे दुआ में याद रखें। ओके, टाटा, बाय।